वेलकम टू द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट व्यूअर्स। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे पाकिस्तानी ड्रामास के लिस्ट जिनमें आप देखेंगे सबसे ज़्यादा ब्रेकअप या फिर शादियां टूटने की कहानियां। शादियां टूटना, रिश्ते बनना, बिखरना एक आम सी बात है, मगर जिन लोगों पर यह कयामत बीत जाए उनके लिए नॉर्मल नहीं होती। इसीलिए व्यूअर्स हम लाए हैं आपके लिए टॉप 10 ड्रामास की कलेक्शन। तो वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिए और आने वाली वीडियोस के अपडेट्स के लिए बेल के आइकॉन को लाजमी क्लिक कीजिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल नंद। व्यूअर्स, अक्सर ऐसा होता है कि एक कपल आपस में बहुत खुश होता है, इनके दरमियान किसी किस्म की लड़ाई नहीं होती, मगर फिर भी आपके दुश्मनों की कमी कहीं नहीं होती। लोग हमेशा आपको भड़काएंगे और आपको जुदा करने की कोशिश करेंगे। ड्रामा सीरियल नंद की कहानी भी ऐसी ही है, जिसे लिखा है समीना एजाज ने, सैयद ज़ीशान अली ज़ैदी ने डायरेक्ट किया है और ड्रामे में मिनाल खान का किरदार काफ़ी अहम था। ये ड्रामा फहद मुस्तफ़ा की प्रोडक्शन था और इसे साल 2020 में ARY टीवी ने ऑन एयर किया। ड्रामे की कहानी जज्बात से भरपूर है। इस ड्रामे में नंद या फिर खातून विलन का किरदार जवेरिया सऊद और इससे पहले फायजा हसन कर रही थी। ड्रामे की दीगर कास्ट में शामिल हैं शहरोज सब्जवारी, एजाज असलम, सुंबुल अंसारी, अयाज सोमो, मिनसा मलिक, टीपू शरीफ और महविश कुरैशी। ड्रामा सीरियल गलती। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल गलती अस्मा सयानी का लिखा हुआ ड्रामा था। इसे सबा हमीद ने डायरेक्ट किया था और इस ड्रामे की 25 एपिसोड्स थी। ये ड्रामा एक छोटी सी गलती के गिर्द घूमता है जिसने दो लोगों को जुदा कर दिया। ये ड्रामा भी ARY डिजिटल ने साल 2020 में ऑन एयर किया और ड्रामे की 25 एपिसोड्स थी। ड्रामे का OST गलती मेरी नबील शौकत अली की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया और ड्रामे की कहानी से आपको ये सबक ज़रूर मिलेगा कि रिलेशन को स्टार्ट करने से पहले कभी भी एक दूसरे से कुछ छुपाना नहीं चाहिए। इसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं हिरा मानी, अफान वहीद, अनुशे अब्बासी, सना अस्करी, सबा हमीद, शहरयार ज़ैदी और सबा फैसल। ड्रामा सीरियल मेहरपोश। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेहरपोश भी एक ऐसी ही कहानी है जिसमें एक मामूली सी गलत फहमी की बिना पर एक लड़की को शादी के पहले ही दिन उसका शौहर कबूल करने से इनकार कर देता है और उसे उसके घर भेज देता है। इस ड्रामे का OST साहिर अली बग्गा की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया। ड्रामे की 41 एपिसोड्स थी और इसे जियो एंटरटेनमेंट ने अब्दुल्ला खादवानी की प्रोडक्शन के तहत साल 2020 के शुरू में ऑन एयर किया था। ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल हैं आयजा खान, दानिश तैमूर, अली अब्बास, ज़ैनब शब्बीर, ज़ानिया सईद, रेहान शेख, इस्मत ज़ैदी और इफ़त रहीम। ड्रामा सीरियल दिलरुबा। कहते हैं कि कभी भी झूठ बोलने वाले लोग अपने रिश्तों को कामयाबी से नहीं चला पाते, फिर चाहे लड़की कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो और लड़का कितना ही अमीर क्यों ना हो, झूठ की बुनियाद पर बनने वाले रिश्ते कभी कामयाब नहीं होते। दिलरुबा एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा था। इसे कैसरा हयात ने लिखा है, अली हसन ने डायरेक्ट किया है और ड्रामे की 24 एपिसोड्स थी। इस ड्रामा सीरियल की कहानी लड़कियों के लिए खासी इबरतनाक है, जहां एक लड़की लड़कों को बेवकूफ़ बनाकर खुद को काफ़ी अक्लमंद समझती है, मगर उसका अंजाम आप सबके सामने था। इस ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल हैं हानिया आमिर, शहरोज सब्जवारी, मोहिब मिर्ज़ा, सैयद जिब्रान, रईद मोहम्मद आलम, गना अली और ज़ैन अफसल। ड्रामा सीरियल झूठी। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल झूठी के नाम से जाहिर है कि ऐसी औरत जो अपने शौहर से, अपने माँ बाप से, हत्ता कि अपने आप से भी झूठ बोले, वो कैसे कोई रिश्ता चला सकती है। ये ड्रामा सीरियल अली मुइन ने लिखा है और सैयद रामेश रिजवी ने डायरेक्ट किया है। इस ड्रामा सीरियल की 26 एपिसोड्स थी और ड्रामे की ख़ास बात यह है कि इसमें खूबसूरत अदाकारा इकरा अजीज़ अपने शौहर यासिर हसन के साथ नजर आई थी, जबकि ड्रामे की दीगर कास्ट में अहमद अली भट्टी, अस्मा अब्बासी, तौकीर नासिर, मरियम नफीस और शाइस्ता जबीन शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल की कहानी निम्रा की ज़िंदगी से शुरू होती है
اور آگے بڑھتے بڑھتے آپ مزید کرداروں سے بھی واقف ہوتے جائیں گے۔ ڈرامہ سیریل خاموشی۔ ویسے تو خاموشی اچھی بات ہے، مگر کبھی کبھی آپ کی خاموشی رشتوں کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل خاموشی بھی کہانی تھی ایک ایسی لڑکی کی جسے اسی کی بہن نے چیٹ کیا اور اس کے منگیتر کو اپنے جال میں ٹریپ کر لیا۔ اگرچہ منگیتر اس کا کافی زیادہ سنسیئر تھا، مگر پھر بھی اس کے عشق کا رنگ کچا تھا کہ اس کے جاتے ہی وہ اس کی بہن پر فدا ہو گیا، بلکہ کہنا چاہیے کہ اس کی باتوں میں آ گیا۔ جب ہی ان دونوں کا بریک اپ ہوا، اور آپ کو کافی ایموشنل سینز اس ڈرامے میں دیکھنے کو ملیں گے۔ اس ڈرامہ سیریل کی تقریباً 35 ایپیسوڈز تھیں۔ سال 2018 میں یہ ڈرامہ سیریل ہم ٹی وی سے آن ایئر کیا گیا، اور اس کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں زارا نور عباس جو ارسلہ کا کردار ادا کر رہی ہیں، عفان وحید، اقرا عزیز، بلال خان اور توقیر ناصر۔ ڈرامہ سیریل دیمک۔ ویورز، ڈرامہ سیریل دیمک ایک سوشل ڈرامہ تھا۔ اسے سیما منف نے لکھا تھا اور محسن مرزا نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ ڈرامے کی 19 ایپیسوڈز تھی۔ یہ ANB انٹرٹینمنٹ سے آن ایئر کیا گیا۔ یہ ڈرامہ سیریل 14 نومبر 2015 کو آن ایئر ہوا، اور ڈرامے کی کہانی میں آپ دیکھیں گے تھیلیسیمیا سے لڑتے ایک ایسے شخص کی کہانی جسے ہر کوئی چھوڑ گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں زندگی کی اتنی تلخ حقیقتیں دکھائی گئی ہیں کہ انسان دل تھام کر رہ جاتا ہے۔ ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے اداکار سمیع خان، ان کے ساتھ کاسٹ کیا گیا یالے سرحدی، بینش چوہان، فیضان خواجہ، کامران جیلانی، سیمی پاشا، یاسر مظہر، گلے رانا، فرحان علی آغا، شاہد نقوی اور شہریار زیدی۔ ڈرامہ سیریل نقاب زن۔ ویورز، ڈرامہ سیریل نقاب زن رضوان احمد کا لکھا ہوا ڈرامہ تھا جسے عدیل صدیقی نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ اس ڈرامے کی 37 ایپیسوڈز تھیں۔ اسے ہم ٹی وی نے سال 2019 میں آن ایئر کیا تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی میں آپ دیکھیں گے کہ ایک لڑکی کے ساتھ ہونے والی ٹریجڈی نے کیسے اسے سب سے تنہا کر دیا۔ وہ لڑکی بے قصور ہونے کے باوجود بھی سبھی کی نگاہوں میں بری طرح گر جاتی ہے، اور تبھی بنے بنائے رشتے بھی ٹوٹنے لگتے ہیں۔ ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں علی عباس، صبور علی، ہاجرہ یامین، وسیم عباس، علی انصاری، آمنہ ملک، حارث وحید، غزالہ بٹ، فرح نادر اور عائشہ خان شامل ہیں۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کو دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ کبھی کبھی انسان زندگی میں جن لوگوں پر بھروسہ کرتا ہے وہی لوگ وقت آنے پر سب سے زیادہ مکار واقع ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل کوئی چاند رکھ۔ ڈرامہ کوئی چاند رکھ ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل تھا جسے ماہا ملک نے لکھا، سراج الحق نے ڈائریکٹ کیا، اور ڈرامہ صرف 28 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا۔ یہ ڈرامہ سیریل سال 2019 میں آن ایئر ہوا۔ اس ڈرامے میں آپ ایک انوکھی کہانی دیکھیں گے جہاں خاموش محبت کرنے والا ایک لڑکا اپنی ہی کزن کے بارے میں سوچتا ہے کہ وہ کبھی کسی اور کی ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ اسے اپنی محبت پر یقین تھا، جبکہ لڑکی کی طرف سے ایسی کسی قسم کی فیلنگز کا اظہار نہیں کیا گیا۔ جب اس لڑکی کی شادی ہوتی ہے تب اس کے چھوٹے کزن کو احساس ہوتا ہے کہ بھئی میرا تو کہیں نام ہی نہیں تھا اور نہ ہی میں رابیل کی زندگی میں کوئی اہمیت رکھتا تھا۔ اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عائزہ خان، عمران عباس، اریبہ حبیب، منیب بٹ، اسما باس اور یاسمین حق۔ ڈرامہ سیریل راز الفت۔ ویورز، ڈرامہ سیریل راز الفت کہانی ہے ایک ایسے راز کی جس میں آپ دیکھیں گے کہ انسان کن باتوں کی بنا پر کسی شخص کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور پھر کیا چیز دیکھ کر بدگمان بھی ہو جاتا ہے۔ انسان کو محبت کرتے اور نفرت کرتے دیر نہیں لگتی۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں یمنا زیدی اور شہزاد شیخ کا کردار کافی اہم تھا۔ ان دونوں کی کیمسٹری کو لوگوں نے بے حد پسند کیا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کا OST آئمہ بیگ کی آواز میں ریکارڈ کیا گیا، جبکہ راز الفت 35 سے زائد ایپیسوڈز پر مشتمل تھا، اور ڈرامے کی کہانی کافی زیادہ سیڈ اور ہارٹ بریکنگ تھی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ سیکھیں گے کہ حرام رشتوں میں کبھی خوشی نہیں ہوتی، اور آخر میں حلال رشتے ہی آپ کی خوشیوں کو بچاتے ہیں۔
تو ویئرس، آپ کو یہ ڈراماز کی کلیکشن کیسی لگی؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔